आओ जीना सीखें। कहानी गोल्ड मैरी फ्लावर। समरा और सलमान आज बहुत खुश थे कि पापा ऑफिस से वापसी पर गोल्ड मैरी फूलों की पनीरी लाए थे। उन्होंने बच्चों को बताया कि कल इतवार है और उन्हें छुट्टी है और वो बच्चों के साथ मिलकर फूलों की क्यारी तैयार करेंगे। इस तरह इस बहार में इनके घर गोल्ड मैरी और पेंसी फूलों की बहुतायत होगी। इतवार की सुबह बच्चे जल्दी उठ गए। पापा अभी नहीं उठे थे। मम्मा ने कहा, आप लोग शोर न करें, दोनों मिलकर खेलें, घंटे तक पापा उठ जाएंगे और नाश्ते के बाद आप लोग पनीरी लगा सकेंगे। समरा ने सलमान से कहा, जब तक हम दोनों मिलकर क्यारी की दोबारा गोटी कर लेते हैं और कुछ पानी भी दे देते हैं। पापा ने पहले से ही क्यारियां तैयार की हुई थी। दोनों बहन भाई ग्लव्स पहनकर दोबारा जमीन को रंगों से नर्म करने लगे। अभी उन्हें काम करते घंटा ही हुआ था कि मम्मा की आवाज आई कि पापा उठ गए हैं और आप लोग भी मुंह हाथ धोकर खाने की मेज पर आ जाएं। दोनों बहन भाई फ्रेश होकर खाने की टेबल पर आ गए। पापा ने हंसते हुए कहा, आप लोगों से सब्र नहीं हुआ? तो समरा बोली, पापा हमने सोचा आपका काम कुछ हल्का कर दें। पापा ने मुस्कुराते हुए कहा, आप दोनों का बहुत शुक्रिया। दोनों ने हम जबान होकर कहा, वेलकम। तो मम्मा भी मुस्कुराने लगी। नाश्ता करने के बाद समरा और सलमान पापा के साथ लॉन में आ गए और पापा बालकनी की मुखालिफ सिमत वाली क्यारी की तरफ आए तो सलमान ने हैरान होकर पूछा, पापा क्या बालकनी वाली साइड पर फूल नहीं लगाएंगे? तो पापा ने कहा, बेटा ये गोल्ड मैरी के फूल है, इनको दिन में 7 से 8 घंटे धूप की जरूरत होती है, जबकि बालकनी की तरफ 4 से 5 घंटे तक धूप आती है। पापा ने इस साइड वाली क्यारी को दोबारा तैयार करना शुरू कर दिया तो समरा और सलेमान भी उनकी मदद को आ गए। दोनों बहन भाइयों ने जमीन जरखेज करने में पापा की मदद की तो समरा ने पूछा, पापा ये फूल कितने दिनों में खिलेंगे? तो पापा ने बताया कि अगर हम बीज डालते तो 45 से 50 दिन लगते। क्योंकि हम पनीरी लगा रहे हैं तो ये फूल इंशाल्लाह ताला 35 से 40 दिन लेंगे। सलमान ने पूछा, सारे फूल देंगे ना? तो पापा ने कहा, इंशाल्लाह, क्योंकि ये फूल हमारे इलाके से मुताबिकत रखते हैं, लिहाजा इन्हें ग्रो करने में दिक्कत ना होगी। अगर किसी दूसरे इलाके के फूल हमारे यहाँ लगाएं तो मुश्किल काम है, लेकिन वो फूल भी उगाए जा सकते हैं, उन्हें बस जरा ज्यादा एहतियात की जरूरत होती है और वो ज्यादा एहतियात मांगते हैं। इन्हें काम करते देर हो चुकी थी, लेकिन बहुत मजा आ रहा था और वक्त का एहसास तक ना हुआ था। इसी दौरान मम्मा पापा के लिए चाय ले आई और बच्चों के लिए कुकीज। उन्होंने लॉन के नल से हाथ धोए और समर और सलमान पोर्टेबल चेयर भी उठा लाए। मम्मा भी इनके साथ बैठकर चाय पीने लगी। मम्मा ने पापा से कहा, आप मेरे फेवरेट फूल ग्लैड और ट्यूबरोज नहीं लाए? तो पापा ने कहा, वो अगले हफ्ते दूसरी नर्सरी से लाऊंगा। समरा ने पूछा, पापा क्या वो इस नर्सरी में नहीं थे? पापा ने कहा, बेटी ये फूल हमारे इलाके में बहुत मेहनत मांगते हैं, इसलिए इनके लिए खास नर्सरियों से पनीरी मिलती है। अगले हफ्ते वहां जाऊंगा और फिर अगली छुट्टी पर इंशाल्लाह ताला वो लगाएंगे। सलमान ने पूछा, पापा इन पौधों को पानी कब देना है? तो पापा ने कहा, बेटा रोजाना देना है,
لیکن آپ دونوں نے خیال رکھنا ہے کہ پانی مغرب کے بعد یا سورج نکلنے سے پہلے دیں تاکہ سورج کی روشنی کی وجہ سے پانی ضائع نہ ہو۔ اب پاپا بہت توجہ سے گملوں سے پنیری کیاریوں میں شفٹ کر رہے تھے۔ سمرا اور سلمان توجہ سے دیکھ رہے تھے۔ تو اس دوران سلمان نے کہا، پاپا چند پودے میں بھی کیاری میں لگاؤں؟ پاپا نے کہا، کیوں نہیں، آپ دونوں لگا سکتے ہیں۔ سمرا نے چہک کر کہا، ہم بھی پاپا؟ پاپا نے کہا، جی ہاں، آپ بھی۔ دونوں نے بڑی توجہ، محبت اور لگن سے پنیری کو گملے سے کیاری میں لگایا۔ پاپا نے کہا، تقریباً آدھا انچ تک آپ اسے زمین کے اندر لگائیں۔ ساری پنیری کیاری میں لگ گئی تو وہ منہ ہاتھ دھو کر لیونگ روم میں آ گئے۔ سمرا اپنا ڈال ہاؤس لے آئی اور سلمان پاپا کے ساتھ فٹ بال میچ دیکھنے لگا۔ ماما فارغ ہو کر آئیں تو انہوں نے کہا، اب ٹی وی دیکھنے کی باری میری ہے۔ تو پاپا ہنسنے لگے اور سلمان سے کہا، اپنا کیرم لے آؤ، ہم دونوں وہ کھیلتے ہیں۔ اتنے میں سمرا اٹھی اور باہر جانے لگی تو مما نے پوچھا، کہاں جا رہی ہو بیٹی؟ تو وہ بولی، پھول دیکھنے۔ تو سلمان نے کہا، بے وقوف، پھول اتنی جلدی تھوڑی لگتے ہیں، پاپا نے بتایا تو ہے 35 سے 40 دن لگیں گے۔ سمرا نے کہا، تو پھر اس بہار میں اپنی سہیلیوں کو پھولوں کی مہک میں اپنے لان میں پارٹی دوں گی۔ مما نے کہا، کیوں نہیں، میں تو خود بھی اپنی دوستوں کو اسی لان میں ٹی پارٹی دوں گی۔ پاپا نے کہا، وہ تو ٹھیک ہے، لیکن پودوں کو روز پانی دینا نہ بھولیں۔ بچوں نے کہا، پاپا اس بات کی تو آپ فکر ہی نہ کریں۔ اور واقعی اس مرتبہ بہار آئی تو سمرا اور سلمان کا لان دیکھنے والا تھا۔ گولڈ میری، پینسی، گلیڈ اور ٹیوب روز کی بہتات تھی۔ ان کا گھر خوشبو سے مہک رہا تھا۔ تتلیاں اور جگنو بھی ان کے لان میں آتے تو بچے خوشی سے کھل جاتے۔ لیکن جو بات سب سے زیادہ مسرت کی تھی وہ یہ تھی کہ اس مرتبہ سفید اور پیلی تتلیوں کے علاوہ اس مرتبہ نیلی اور سبز پروں والی تتلیاں بھی پھولوں پر منڈلا رہی تھیں۔ سچ ہے، محنت ضائع نہیں جاتی، لان میں پارٹی تو بنتی تھی۔ سو سلمان کے دوستوں اور سمرا کی سہیلیوں نے پارٹی پھولوں کی مہک میں خوب انجوائے کی۔ کیا بچوں، آپ کے آنگن میں بھی پھول کھلے ہیں؟ کوئی کیاری ہے؟ نہیں ہے تو پریشان مت ہوجیے، آپ چند گملے رکھ لیجیے، یقین کیجیے ان میں بھی پھول اتنی ہی مہک دیتے ہیں۔ آپ کی توجہ کا بے انتہا شکریہ۔ اگلے وینسڈے کو پھر ملیں گے ایک نئی کہانی کے ساتھ۔ بائے بائے، سو لانگ، اللہ حافظ۔